इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात में 7, पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में सह पहर के 4 बजा चाहते हैं। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। अठारह जून के सैरबीन से मैं हूं जावेद चौधरी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऐलान किया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान तारीखी इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत हो गए हैं, जिसके बाद व्हाइट हाउस ने भी तस्दीक की है कि दोनों ममालिक के दरमियान मुआहिदा तय पा चुका है और ये अब नाफिजुल अमल हो गया है। दूसरी जानिब ईरानी वज़ारत खारजा के तर्जुमान के मुताबिक स्विट्ज़रलैंड में मुज़ाकरात के लिए एक नए दौर पर गौर जारी है। अमरीकी हुकाम का कहना है कि 14 नुकात पर मुश्तमिल इस मुआहिदे के तहत ईरान ने यकीन दहानी कराई है कि वो कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा, जबकि उसकी इक्तसादी बहाली और दोबारा तामीर के लिए $300 अरब के फंड्स फराहम किए जाएंगे। मुआहिदे में लेबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयों के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान भी शामिल है, जबकि दोनों ममालिक 60 दिन के अंदर मजीद बातचीत के जरिए हतमी मुआहिदे तक पहुंचने के लिए पुरअज़म है, जिसमें बाहमी रजामंदी से तोसी की गुंजाइश भी रखी गई है। उधर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार किया है कि अगर ईरान ने दुरुस्त रवैया इख्तियार ना किया तो दोबारा लड़ाई शुरू हो सकती है। If they don't honor the agreement, or some things aren't even mentioned in the agreement, it's a memorandum of understanding, but we have an understanding of certain things without writing it. And if they don't honor that, we'll probably go back to bombing them. जबकि ईरानी पार्लिमान के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने कहा है कि मुज़ाकरात के जरिए ईरान ने वो कुछ हासिल किया है जो फौजी कार्रवाई से कई गुना ज्यादा है। همونی که سپاه رو در لیست تروریستی میزنن اینو به شما بگم، سیستم های امنیتیشون در زمان جنگ با خواهش، با تمنا، با ماشین سفر کردن چون هواپیما نمی اومد بیان اینجا ما رو ببینن. میگن تو با تروریستا چیکار داری؟ अमन मुआहिदे पर नेतन्याहू की खामोशी, मगर लेबनान में इसराइली कार्रवाइयां जारी। जानिए मुआहिदा तय पाने के बाद इसराइल में नेतन्याहू के बारे में क्या राय पाई जा रही है। कहा यह जा रहा है कि अभी जो है इसराइल पूरी तरह से अलग थलग पड़ गया है, वो पूरी तरह से आइसोलेट हो गया है जिस तरह का माहौल बन रहा है, और उसका सबसे बड़ा जो सपोर्टर रहा है, जिसकी सबसे ज्यादा उसकी हिमायत की जरूरत है और सबसे बड़ा हिमायती रहा है अमेरिका, और उसके सदर जो है डोनाल्ड ट्रंप, वो भी उसके खिलाफ होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में ईरान जो है वो अभी मजबूत होता हुआ दिख रहा है। आप इनको देखें, ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, ये फरिश्ते लगते हैं, लेकिन ये बहुत मुश्किल आदमी हैं, ये बहुत मुश्किल मुज़ाकरातकार हैं, ये किलर हैं, ये आपको हैरान कर सकते हैं। सदर ट्रंप ने ऐसा किसे और क्यों कहा? So you look at this man, I'll give you a lesson. He's the most beautiful looking man. He looks so nice, he's like an angel. But actually, he's as tough as he's a killer. I don't want to, he's a killer. He's as tough as they come. But he looks so good, so he gets you by surprise. जानिए क्या इसराइल मस्जिद अक्सा के तारीखी स्टेटस को तब्दील करने की कोशिशें कर रहा है। बाज़ यहूदी ग्रोह मुसल्लह पुलिस की निगरानी में खुलेआम इस मकाम पर इबादत और मजहबी नगमे पेश करते हैं, जिसे टेम्पल माउंट या हैकल सुलेमानी कहा जाता है। इंडो पैसिफिक कमांड का नाम तब्दील किए जाने पर इंडिया में खदशात का इजहार। कहा जा रहा है कि अमेरिका को खित्ते में अब इंडिया की जरूरत नहीं रही। जानिए इंडिया और बांग्लादेश की सरहद पर सैकड़ों अफराद क्यों फंसे हुए हैं। कि इंडिया की बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने गुज़श्ता चंद हफ्तों में 20 मकामात पर तकरीबन 200 लोगों को बांग्लादेश की तरफ धकेलने की कोशिश की, मगर हर बार बीजीबी ने उन्हें रोक दिया। मजीद ये कि दुनिया से अलग थलग महफूज और मेहमान नवाज दुनिया के 5 महफूज तरीन ममालिक में खास बात क्या है, और ये भी जानिए कि दुनिया में बच्चों की पैदाइश की शरह में तेजी से कमी क्यों हो रही है। एक बार जब बच्चा पैदा हो जाए, आपको अदायगियाँ मिल जाएं और आप घर ले लें, तब भी आपको अगले 18 या 20 साल तक बच्चे की परवरिश करनी होती है, और इसके लिए खातिर ख्वास सपोर्ट मौजूद नहीं है। सऊदी अरब से दूरी, इसराइल से कुर्बत। जानिए मुस्तकबिल में खुद को ज्यादा मजबूत बनाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात क्या कुछ कर रहा है।
اس کے علاوہ مزید خبریں اور تجزیے بھی آج کے سیربین میں شامل رہیں گے، مگر ہمیشہ کی طرح پہلے اہم عالمی خبروں کا خلاصہ۔ وائٹ ہاؤس نے تصدیق کی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے امریکہ اور ایران کے درمیان ایک 14 نکاتی مفاہمتی یادداشت پر الیکٹرانک سائن کر دیے ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر بطور ثالث دستخط کیے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان کے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ مفاہمتی یادداشت پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے صدر مسعود پزشکیان کے دستخط موجود ہیں۔ دونوں ممالک نے اگلے 60 روز کے اندر ایک حتمی معاہدے تک پہنچنے کے عزم کا اظہار بھی کیا ہے، اگرچہ ضرورت پڑنے پر اس مدت میں توسیع بھی کی جا سکتی ہے۔ یہ دستخط ایسے وقت میں ہوئے جب سوئٹزرلینڈ میں 19 جون کو امریکی اور ایرانی نمائندوں کی میٹنگ طے ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف اور امریکی نائب صدر جے ڈی وینس دونوں کو سوئٹزرلینڈ میں اس تقریب میں شرکت کرنا تھی، تاہم اب یہ واضح نہیں کہ یہ تقریب اب ہوگی یا نہیں۔ معاہدے کے ابتدائی نکات کے مطابق امریکہ، ایران اور ان کے اتحادی لبنان سمیت تمام محاذوں پر فوجی کارروائیاں فوری طور پر مستقل طور پر بند کرنے کا اعلان کریں گے۔ دستاویز میں دونوں ممالک نے ایک دوسرے کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کرنے اور اندرونی معاملات میں مداخلت سے گریز کرنے کا بھی عہد کیا ہے۔ مفاہمتی یادداشت کے مطابق امریکہ ایرانی بندرگاہوں پر عائد بحری پابندیاں مرحلہ وار ختم کرنا شروع کرے گا اور حتمی معاہدے پر دستخط کے 30 روز کے اندر ایرانی سرحدوں کے اطراف سے اپنی افواج واپس بلانے کا وعدہ کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی آبنائے ہرمز میں بحری ٹریفک کی بحالی بھی معاہدے کا ایک اہم حصہ ہے۔ دستاویز کے مطابق ایرانی تجارتی جہازوں کو آبنائے ہرمز سے محفوظ گزرنے کی اجازت دینے کے لیے انتظامات کرے گا۔ جنگ کے آغاز اور آبنائی کی بندش کے بعد سے یہ معاملہ امریکہ کی اولین ترجیحات میں شامل رہا ہے، کیونکہ اس آبی گزرگاہ سے دنیا کی تیل کی بڑی مقدار گزرتی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان 14 نکاتی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمت میں بھی کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ رواں ہفتے کے آغاز پر برینٹ کروڈ آئل کی قیمت $86.80 فی بیرل تھی، جو بتدریج کم ہو کر جمعرات کو $74.80 فی بیرل ہو گئی ہے۔ معاہدے میں ایران کی تعمیر نو اور اقتصادی بحالی کے لیے کم از کم $300 ارب مالیت کے منصوبے کا بھی ذکر کیا گیا ہے، جسے امریکہ اور اس کے علاقائی شراکت دار مل کر تیار کریں گے۔ اقتصادی محاذ پر شاید سب سے اہم پیش رفت یہ ہے کہ امریکہ نے ایران پر عائد تمام اقسام کی پابندیاں ختم کرنے کے اصولی عزم کا اظہار کیا ہے، اگرچہ ان پابندیوں کے خاتمے کے طریقہ کار کا شیڈیول کا تعین بعد میں کیا جائے گا۔ جوہری پروگرام کے حوالے سے دونوں ممالک اس بات پر متفق ہوئے ہیں کہ ایران کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرے گا، جبکہ تہران اپنے افزودہ جوہری مواد کو بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کی نگرانی میں غیر مؤثر بنانے پر آمادہ ہو گیا ہے۔ دستاویز میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ افزودہ یورینیم کے معاملے کے حل تک ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق موجودہ صورتحال یا اسٹیٹس کو برقرار رکھا جائے گا۔ اس دوران امریکہ نئی پابندیاں عائد نہیں کرے گا اور ایران کو تیل، پیٹرولیم مصنوعات، بینکاری اور نقل و حمل کے شعبوں میں مخصوص رعایتیں حاصل رہیں گی۔ معاہدے کے ایک اور اہم نقطے کے مطابق امریکہ ایران کے منجمد اثاثوں کو بتدریج جاری کرنے پر آمادہ ہے۔ ایک امریکی اہلکار کے مطابق کچھ اثاثے ابتدائی مرحلے میں بحال کیے جائیں گے، جبکہ باقی اثاثوں کی بحالی ایران کی جانب سے معاہدے کی شرائط پر عمل درآمد سے مشروط ہوگی۔ دستاویز کے آخری نکات میں مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد اور مستقبل کے حتمی معاہدے کی نگرانی کے لیے ایک مشترکہ نظام کے قیام کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ تجویز دی گئی ہے کہ حتمی معاہدے کی توثیق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ایک پابند قرارداد کے ذریعے کی جائے گی۔ اگر یہ مفاہمتی یادداشت ایک جامع اور حتمی معاہدے کی شکل اختیار کر لیتی ہے تو یہ نہ صرف امریکہ اور ایران کے درمیان کئی دہائیوں پر محیط کشیدگی میں ایک تاریخی موڑ ثابت ہو سکتی ہے، بلکہ مشرق وسطیٰ کی سیاسی، سلامتی اور اقتصادی صورتحال پر بھی اس کے دور رس اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اس بارے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران کے ساتھ حتمی معاہدے کے لیے 60 دن کی مدت کوئی حتمی یا لازمی ڈیڈ لائن نہیں ہے۔ پیرس پہنچنے کے بعد ایک صحافی نے سوال کیا کہ کیا وہ معاہدے کے لیے کسی سخت ڈیڈ لائن کو دیکھتے ہیں، تو ٹرمپ نے جواب دیا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، اس میں زیادہ وقت بھی لگ سکتا ہے۔
मौजूदा मुआहदे के मुताबिक दोनों फरीक 60 दिन के अंदर एक हतमी मुआहदे तक पहुंचने की कोशिश करेंगे। ट्रंप ने यह भी कहा कि अगर दीगर ममालिक के पास बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं तो ईरान के पास बिल्कुल ना होना किसी हद तक गैर मुनसिफाना होगा। उन्होंने मजीद कहा कि बैलिस्टिक मिसाइल इस मामले से मुख्तलिफ हैं जिसे हम जोहरी हथियारों के तनाजर में जेर बहस लाते हैं, लेकिन अगर सऊदी अरब, कतर और दीगर ममालिक के पास ऐसे मिसाइल हैं तो मेरा ख्याल है कि मुतनासिब हद तक ईरान के पास भी होना काबिल कबूल हैं। No, I'm saying that if other countries have them, it's a little bit unfair for them not to have some. A ballistic missile is not the same thing as what we're talking about when we talk nuclear. But if Saudi Arabia and Qatar and they all have some, I would say in relative proportion, I think it's okay. That's what I mean. एक और सवाल के जवाब में जिसमें पूछा गया था कि मुआहदे के बाद अमेरिका अपनी फौज खलीज में कितने अरसे तक बरकरार रखेगा, ट्रंप ने कहा कि मेरा ख्याल है कुछ अरसे तक। याद रहे कि इस मुआहदे में इसराइल शामिल नहीं है। मुआहदा तय पाने के बाद इसराइल में नेतन्याहू के बारे में क्या राय पाई जा रही है, लोग क्या कह रहे हैं और मीडिया में इस मामले को किस नजर से देखा जा रहा है, जानते हैं यरूशलेम में मौजूद साफी हरिंदर मिश्रा से। देखिए, यहाँ पर न सिर्फ लोग बल्कि हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार सभी जो हैं और मीडिया में भी उनको लेकर के काफ़ी यहाँ पर तनकीद का उनको सामना है और यहाँ पर लगातार ये बात कही जा रही है कि इसराइल की हिफाजत जो है वो उसमें क़यादत यहाँ की जो है और ख़ास करके यहाँ पर वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं वो उसमें नाकाम रहे हैं और अभी जो मौजूदा हालात बने हैं उसमें बहुत सारी जो आगे की कामयाबी भी वो पेश कर रहे थे उसको लेकर के यहाँ पर सवाल उठाए जा रहे हैं और लोगों की तरफ से भी और यहाँ की जो सियासी जो रहनुमा है उनके तरफ से भी ये सवाल लगातार उठाया जा रहा है कि क्या नेतन्याहू के क़यादत में जो अक्टूबर 7 है वो नहीं हुआ, उसको लेकर के जो बात यहाँ पर बिल्कुल पहले नहीं हो रही थी, वो सारे सवाल भी उठाए जा रहे हैं और यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि स्टेट कमीशन ऑफ इंक्वायरी जो है वो बननी चाहिए और ये सारा मामला जो है इसको फिर से जो है इस पर तफ्तीश होनी चाहिए। और कहा यह जा रहा है कि अभी जो है इसराइल पूरी तरह से अलग थलग पड़ गया है, वो पूरी तरह से आइसोलेट हो गया है जिस तरह का माहौल बन रहा है और उसका सबसे बड़ा जो सपोर्टर रहा है, जिसकी सबसे ज्यादा उसकी हिमायत की जरूरत है और सबसे बड़ा हिमायती रहा है अमेरिका और उसके सदर जो है डोनाल्ड ट्रंप, वो भी उसके खिलाफ होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में ईरान जो है वो अभी मजबूत होता हुआ दिख रहा है, वो मजबूत जो है उसका पोजीशन है और इसराइल जो है वो पहले से कहीं जो है कमजोर नजर आ रहा है और कहीं से ज्यादा पहले से ज्यादा आइसोलेटेड नजर आ रहा है। ईरान की पार्लियामान के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने अमेरिका और ईरान के दरमियान तय पाने वाले हालिया मुआहदे को एक बड़ी सिफारती पेशरफ्त करार देते हुए कहा है कि ये नतीजा फौजी महाज आराई से हासिल होने वाली किसी भी मुमकिन कामयाबी से ज्यादा अहम और मुअस्सर है। बुध की शाम एक तफसीली इंटरव्यू में मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने कहा कि मुज़ाकरात के जरिए ईरान ने वो नताइज हासिल किए हैं जो जंग या फौजी कार्रवाई के जरिए मुमकिन नहीं थे। उनके मुताबिक हमने मुज़ाकरात के जरिए वो कुछ हासिल किया है जो हम फौजी कार्रवाई से हासिल करने की कोशिश कर सकते थे, बल्कि इससे कहीं ज्यादा। इसका मवाजना बनता ही नहीं। خاصی به عهده من هست. از من خیلی سوال میکنن تضمین بند 14 این تفاهم نامه نوشته این تفاهم نامه بعد از اینکه توافق شد و شروع شد بند 14 اینه که به تصویب شورای امنیت برسه و تبدیل به قطع نامه بشه. कालिबाफ ने जोर देते हुए कहा कि महज मैदान जंग की कामयाबियां उस वक्त तक मानी नहीं रखती जब तक वो कानूनी और सियासी दस्तावेजात में तब्दील ना हो जाए। उनके बकौल तारीख में असल हैसियत इन्हीं फैसलों और मायदों को हासिल होती है जो तहरीरी शक्ल इख्तियार कर लें। उन्होंने सख्त लहजे में कहा कि जज्बाती नारों की बजाय अमली और दानिशमंदाना हिकमत अमली अपनाना जरूरी है। गिरा अगर हाथ से खुल सकती हो तो उसे दांतों से खोलने की जरूरत नहीं। सिर्फ नारे ताकत नहीं होते और अगर अमल ना हो तो ये रवैया उल्टा मुखालिफ फरीक को फायदा देता है। सिस्टम‌های امنیتیشون در زمان جنگ با خواهش، با تمنا، با ماشین سفر کردن چون هواپیما نمی اومد بیان اینجا ما رو ببینن. میگفتن تو با تروریستا چیکار داری؟
मोहम्मद बाकिर कालीबाफ ने मजीद कहा कि मुज़ाकरात कमजोरी नहीं बल्कि हिकमत और सियासी फहम की अलामत हैं और ईरान इस वक्त एक ऐसे मुकाम पर है जहां वो अपने मफादात मौसर अंदाज में हासिल कर रहा है। आबनाए हुर्मुज के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि ये खित्ता इसके साहिली ममालिक की जिम्मेदारी और हक है। उनके मुताबिक ईरान इस स्ट्रेटेजिक आबी गुजरगाह पर खुद मुख्तारी रखता है और ये खिदमात के बदले फीस लेने का हक भी महफूज रखता है, लेकिन हम 60 रोज तक फीस वसूल नहीं करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि मुमकिन रद्द अमल और जवाबी कार्रवाइयों के लिए मुख्तलिफ शिकों और तरीक़ाकार पर गौर किया जा रहा है और निगरानी और सालसी के लिए बाहमी इत्तफाक जरूरी होगा। ताहम उनका कहना था कि अगर दूसरी जानिब से कोई इकदाम नहीं किया जाता तो ईरान भी जवाबी कार्रवाई से गुरेज करेगा। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान ताल्लुकात एक बार फिर सिफारती और सिक्योरिटी सतह पर बहस का मरकज बने हुए हैं और दोनों ममालिक के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे को खित्ते में एक अहम मोड़ के तौर पर देखा जा रहा है। इसराइली फौज का कहना है कि इसकी अफवाज अब भी जनूबी लेबनान में कार्रवाइयां कर रही हैं। ये कार्रवाइयां जनूबी लेबनान में तकरीबन 10 किलोमीटर तक फैले सिक्योरिटी जोन में की जा रही हैं। इसराइली दिफाई अफवाज ने अपने सरकारी टेलीग्राम चैनल पर एक बयान में कहा है कि उनकी मौजूदगी ऑपरेशनल ज़रूरियात के बाइस है और फौजी दस्ते खतरात को ख़त्म करने के लिए कार्रवाइयां जारी रखेंगे। आज इससे कबल लेबनानी ज़राए अबलाग ने मुल्क के जनूबी हिस्से में इसराइली हमलों की इतला दी थी। हालांकि अमेरिका और ईरान के दरमियान मफाहमती याददाश्त में ये हमले रोकने का कहा गया है। ख्याल रहे कि बिन्यामिन नेतन्याहू ने गुज़िश्ता रात अमेरिका और ईरान के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए जाने के बाद कोई अवामी बयान नहीं दिया। इसराइली वज़ीर आज़म इस मुआहदे से खुद को अलग रखते दिखाई दिए हैं। उन्होंने पीर को इसराइली टेलीविजन से गुफ्तगू में कहा कि ट्रंप मुज़ाकरात की क़यादत कर रहे थे। फॉक्स न्यूज़ के मुताबिक नेतन्याहू ने कहा कि मैंने मुख्तलिफ बातचीत में अपने ख्यालात का इजहार कर दिया है। जैसा कि मैंने कहा, हम अक्सर मुत्तफिक होते हैं और हम अक्सर इख्तलाफात भी रखते हैं। अच्छे ख़ानदानों में भी ऐसा होता है। इसराइल बराह रास्त अमन मुज़ाकरात में तो शामिल नहीं रहा। ताहम ट्रंप ने बुध को दस्तखत से कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि उन्होंने मुआहदे के हतमी मतन की एक कॉपी इसराइल को भी भेज दी है। हमने इससे पहले रिपोर्ट किया था कि लेबनान के हवाले से अमेरिका और इसराइल के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। हालांकि मफाहमती याददाश्त में कहा गया है कि मुल्क में फौजी कार्रवाइयां बंद हो जाएंगी। मैं आपको बताता हूँ, इजराइल हिजबुल्लाह से बहुत लंबे अरसे से लड़ रहा है और बहुत ज़्यादा लोग मारे जा रहे हैं। और जब भी आप किसी को तलाश कर रहे हैं तो आपको हर बार पूरी इमारत को गिराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उन इमारतों में बहुत से लोग रहते हैं। और मैं आपको बता सकता हूँ कि वो सब हिजबुल्लाह नहीं हैं। और मैंने इजराइल को मशवरा दिया कि वो शाम को हिजबुल्लाह से निमटने दें, क्योंकि आपसे सच कहूँ तो मेरे ख्याल में वो ये काम ज़्यादा बेहतर तरीके से करते हैं। दरियासना नेतन्याहू की अपनी पार्टी के अरकान और उनकी हुकूमती इत्तेहादी जमात में शामिल इंतहाई दाएं बाजू के काबीना वुज़रा के बयानात भी जाहिर करते हैं कि उन्हें अपने ही सियासी हल्के से किस दबाव का सामना है। इसराइल के इंतहाई दाएं बाजू के कौमी सलामती के वजीर इतागवेर ने पीर को सोशल मीडिया पर लिखा कि हम ट्रंप के मुआहदे के पाबंद नहीं, हम इस मुआहदे के फ्रीक नहीं हैं जो हमारी सलामती को यकीनी नहीं बनाता। आप इनको देखें, ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, ये फरिश्ते लगते हैं, लेकिन ये बहुत मुश्किल आदमी हैं। ये बहुत मुश्किल मुज़ाकरात कार हैं, ये किलर हैं, ये आपको हैरान कर सकते हैं। ये वो अल्फाज हैं जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से फ्रांस में G7 इजलास के दौरान होने वाली मुलाकात के दौरान कहे। So you look at this man. I'll give you a lesson. He's the most beautiful looking man. He looks so nice. He's like an angel. But actually, he's as tough as he's a killer. I don't want to. He's a killer. He's as tough as they come. But he looks so good. So he gets you by surprise. But there's few people like this. People say he's such a nice man. I said no, he's very tough. He's a tough trader. And he loves the Indian people, but he also loves the USA. We had Howdy Modi in Houston, remember? And the stadium was full. दोनों रहनुमाओं की ये मुलाकात ऐसे वक्त में हुई जब अमेरिका और इंडिया के दरमियान ताल्लुकात में सर्द महरी पाई जाती है और चंद रोज कबल खलीज उमान में एक बैरी जहाज पर अमेरिकी हमले में 3 इंडियन मलाहों की हलाकत के बाद तनाव में मजीद इजाफा हुआ है। लेकिन फ्रांस के शहर इवियान में सदर ट्रंप और वजीर आज़म मोदी की मुलाकात के बाद मीडिया के सामने दोनों रहनुमाओं की एक दूसरे की तारीफ और सदर ट्रंप के इंडिया के दौरे के इंदियों को दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी की अलामत करार दिया जा रहा है। लेकिन बाज़ हल्के इस पर तनकीद भी कर रहे हैं।
गुफ्तगू के दौरान नरेंद्र मोदी ने जहां ईरान के साथ तय पाने वाले मुआहदे पर सदर ट्रंप की तारीफ की, तो वहीं उन्होंने मुआहदे में मल्लाहों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने की शिक शामिल करने का मुतालबा भी किया। आपके इन प्रयासों के कारण पश्चिम एशिया में शांति की एक नई किरण नजर आ रही है और हम आशा करते हैं कि चिरस्थायी शांति बनेगी। एक्सेलेंसी, आप और हम सभी इस बात से सहमत हैं कि हॉर्मुज का खुला रहना एक वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही अनिवार्य है। एक्सेलेंसी, हम हमेशा कहते रहे हैं कि फ्रीडम ऑफ नेविगेशन सुनिश्चित होना चाहिए और इस पर हम सब ने मिलकर के बल देना चाहिए। एक्सेलेंसी, आप जानते हैं कि मैरीटाइम ट्रेड की दुनिया में भारत के लाखों सी फेरर्स आज दुनिया के अलग अलग समुद्र में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, विश्व की प्रगति में बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं और मैं समझता हूं कि उनकी सुरक्षा भी उतना ही महत्वपूर्ण है। एक्सेलेंसी, समझौते के लिए शांति के प्रयासों में आपने भरपूर प्रयास किया है। मुझे पूरा विश्वास है कि समझौते में सी फेरर की सुरक्षा भी सुनिश्चित होगी और उसको प्राथमिकता मिलेगी। याद रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते अमरीकी फौजी कार्रवाई में 3 इंडियन मलाहों की हलाकत ने दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मजीद पेचीदा बना दिया था। ये मलाह खलीज ओमान में उस वक्त मारे गए जब अमरीकी फौज ने एक ऐसे ऑयल टैंकर को निशाना बनाया जिस पर ईरान की बंदरगाहों पर आयद नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम था। G7 ममालिक के इजलास के दौरान सदर ट्रंप और वजीर आजम मोदी की मुलाकात को दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए अहम करार दिया जा रहा है। मीडिया के सामने लगभग 20 मिनट की गुफ्तगू से कबल दोनों रहनुमाओं ने वफूद की सतह पर बातचीत की। इस हवाले से इंडियन वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि दोनों ममालिक के रहनुमाओं ने तिजारत, दिफा और बाहमी ताल्लुकात समेत खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत की है। मुलाकात के बाद इंडियन वजीर आजम ने सदर ट्रंप के साथ मुलाकात को खुशगवार करार देते हुए कहा कि हमने तिजारत, तवानाई, दिफा, टेक्नोलॉजी और आवाम से आवाम के ताल्लुकात में अपने दो तरफा ताउन में पायदार पेशरफ्त का जायजा लिया है। मगरबी एशिया में अमन और इस्तेकाम की बहाली की कोशिशों में पेशरफ्त पर मोदी ने सदर ट्रंप की तारीफ की, क्योंकि आबनाए हुर्मुज को खुला रखना आलमी मईशत के लिए ज़रूरी है। मुलाकात के बाद अमेरिका और इंडिया के दिफाई ताल्लुकात से मुतल्लिक पूछे गए सवाल के जवाब में सदर ट्रंप ने कहा कि हमारा इस हवाले से मुआहदा है, अगर इन पर हमला होता है तो हम इनकी मदद के लिए आएंगे। साथ ही सदर ट्रंप ने वजीर आजम मोदी के हाथ पर हाथ रखते हुए कहा कि ये अच्छा बयान है ना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि अगर कोई शख्स इस शख्स पर हमला करता है तो हम वहां मौजूद होंगे। अलबत्ता अगर कोई नया रहनुमा आ गया तो मैं इस बारे में यकीन से नहीं कह सकता। यरूशलेम की मस्जिद अल-अक्सा मशरिक़ वुस्ता के मुक़द्दस तरीन मजहबी मुकामात में से एक है, लेकिन इस बात पर तशवीश बढ़ रही है कि इस इस्लामी इहाते को इसराइली मजहबी कौम परस्तों से खतरा है, जो ज़बरदस्ती इसके नज़्म ज़ब्त का तरीक़ाकार बदलना चाहते हैं। वो इस मुकाम पर यहूदी मजहबी रसूमात की इजाज़त भी चाहते हैं, जो बरसों से कायम समझौते के तहत सिर्फ मुसलमानों की इबादत के लिए मखसूस है। यरूशलेम से आने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर ये समझौता ज़बरदस्ती बदला गया तो इसके नतीजे में पूरे खित्ते में मजहबी कशीदगी भड़क सकती है। वाई डेविस की रिपोर्ट पेश कर रहे हैं गजनफर हैदर। दुनिया भर के करोड़ों मुसलमानों के लिए मस्जिद अक्सा एक मुक़द्दस मकाम है। कुरान में इसका जिक्र मौजूद है और गुंबद सगरा और मस्जिद पर मुश्तमिल ये अहाता तकरीबन 1400 बरस से नमाजियों को अपनी जानिब खींचता रहा है। लेकिन ये यहूदी मज़हब में भी एक गहरी रूहानी और अहम जगह है। ये अहाता और यहाँ मौजूद दीवार गरिया के नीचे यहूदी इबादत करते हैं और 2000 साल कबल अपनी इबादत गाह की तबाही पर सोग मनाते हैं। इस मकाम पर बरसों से कायम समझौते के तहत मस्जिद अक्सा की निगरानी एक इस्लामी इदारे अल वक्फ के ज़िम्मे है और यहाँ इबादत सिर्फ मुसलमानों के लिए मखसूस है। ये एक नाजुक इंतज़ाम है जिसे बढ़ते हुए दबाव का सामना है। जब इसराइल के दाएं बाजू के सियासतदान एरल शेरोन ने सन 2000 में रवायत तोड़ते हुए इस अहाते का दौरा किया तो यही वाक़या दूसरे फ़लस्तीनी इंतफादा या बगावत की चिंगारी बना। महीनों तशद्दुद जारी रहा और सैकड़ों अफराद हलाक हुए, लेकिन आज ऐसे दौरे तकरीबन मामूल बन चुके हैं और शेरोन के जानशीन खुलकर बताते हैं कि वो यहाँ क्या चाहते हैं, एक यहूदी इबादतगाह की तामीर।
یہ بات کبھی ناقابل تصور تھی اور موجودہ سمجھوتے کی سراسر خلاف ورزی بھی، لیکن اب بعض یہودی گروہ مسلح پولیس کی نگرانی میں کھلے عام اس مقام پر عبادت اور مذہبی نغمے پیش کرتے ہیں، جسے ٹیمپل ماؤنٹ یا ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ The whole land of Israel was promised to the children of God. پوری سرزمین اسرائیل بنی اسرائیل سے وعدہ کی گئی تھی، جنہیں آج ہم یہودی کہتے ہیں، اور یہ صرف انہی کی ہے، اور یقیناً یروشلم بھی، اور یقیناً ہیکل سلیمانی بھی، وہ جگہ جہاں ہم اپنی عبادت گاہ تعمیر کریں گے۔ اسرائیل کے وزیر سلامتی اتمار بن گویر کے نزدیک یہ محاذ آغاز ہے اس مقام پر بڑھتے ہوئے یہودی اور اسرائیلی کنٹرول کا، لیکن اس کے مسلمان نگراں اسے ناممکن قرار دیتے ہیں۔ یہ نہیں ہوگا، مسجد اقصیٰ کو چھوڑے بغیر کوئی امن ممکن ہی نہیں۔ یہ تو پنڈورا باکس کھولنے کے مترادف ہے، یہ خطے کے امن کو خطرے میں ڈال رہا ہے، یہ سب کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کر رہا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ایک نئے عبادت گاہ میں رکھنے کے لیے مذہبی نوادرات بھی تیار کیے جا رہے ہیں، اور جہاں اس مقام پر قبضے اور موجودہ سمجھوتے کو ختم کرنے کے مبینہ امریکی اسرائیلی منصوبے کی بات ہو رہی ہے، وہیں اسے بین الاقوامی سطح پر مسترد بھی کیا گیا ہے۔ بہت سے لوگوں کے نزدیک اس کے نتائج ناقابل تصور ہوں گے۔ امریکہ میں ٹرمپ انتظامیہ نے ایک بار پھر بحر الکاہل یعنی پیسیفک میں اپنی فوجی کمان کا نام تبدیل کیا ہے، جس کے بعد یہ معاملہ انڈیا میں کافی زیر بحث ہے۔ سن 2018 میں پہلی بار ٹرمپ انتظامیہ نے اس کمان کا نام تبدیل کر کے انڈو پیسیفک رکھا تھا، تاہم اب 8 سال بعد اس نام کو دوبارہ تبدیل کرتے ہوئے پرانا نام یعنی US پیسیفک کمانڈ بحال کر دیا گیا ہے۔ اگرچہ امریکہ کے بقول کمان کا پرانا نام بحال کرنے کا مقصد اس کے تاریخی ورثے کو خراج تحسین پیش کرنا ہے، تاہم اس معاملے پر انڈیا میں یہ تحفظات پائے جاتے ہیں کہ آیا دفاعی تعاون کے شعبے میں امریکہ نے انڈیا سے مزید دوری اختیار کی ہے۔ انڈین میڈیا میں اس حوالے سے بعض خبریں شائع ہوئی ہیں کہ US پیسیفک کمانڈ کے زیر اثر علاقوں کے حوالے سے جو نقشہ شائع کیا گیا ہے اس میں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کو پاکستان کا حصہ ظاہر کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ اس نقشے میں انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کو بھی انڈیا کے حصے کے طور پر ہی دکھایا گیا ہے۔ منگل کے روز امریکی محکمہ دفاع نے اعلان کیا کہ US انڈو پیسیفک کمانڈ کا نام دوبارہ بدل کر US پیسیفک کمانڈ رکھا جا رہا ہے۔ اس بیان میں بتایا گیا کہ یہ کمانڈ 70 سال قبل صدر ہیری ٹرومین نے قائم کی تھی، جو کہ امریکہ کی مشترکہ جنگی کمانڈز میں سب سے قدیم اور سب سے بڑی ہے۔ محکمہ دفاع کا یہ بھی کہنا ہے کہ US پیسیفک کمانڈ کا نام بحال کرنے کا مقصد اس کمانڈ کے تاریخی ورثے کو خراج تحسین پیش کرنا ہے، کیونکہ یہ کمانڈ بحر الکاہل میں خدمات انجام دینے والے تمام افراد میں فخر اور اجتماعی جذبے کو فروغ دیتی ہے۔ انڈیا میں کئی سیاسی رہنماؤں، دفاعی تجزیہ کاروں اور عام صارفین نے اس امریکی اقدام پر اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ اپوزیشن جماعت کانگریس کے رہنما اور سابق وزیر خارجہ ششی تھرور نے اس پیش رفت پر سوال کیا کہ آیا یہ اقدام کواد اتحاد کے تابوت میں ایک اور کیل ہے؟ خیال رہے کہ کواد اتحاد امریکہ، آسٹریلیا، انڈیا اور جاپان کے درمیان ایک سفارتی شراکت داری ہے جو ایک آزاد اور اوپن انڈو پیسیفک خطے کے فروغ کا عزم ظاہر کرتی ہے۔ انڈین دفاعی تجزیہ کار سوانی نے اس اقدام کو انتہائی اہم قرار دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے کے بعد انڈیا کے پاس کوئی اسٹریٹجک کردار نہیں رہا۔ سادہ الفاظ میں یہ کہ ایشیا پیسیفک خطے میں اب امریکہ کو انڈیا کی کوئی جغرافیائی سیاسی ضرورت نہیں رہی۔ ان کا کہنا ہے کہ انڈیا کا نام نہاد بیک یارڈ کہلائے جانے والے جنوبی ایشیا خطے میں چین اور پاکستان اب جغرافیائی، سیاسی، معاشی اور عسکری اثر و رسوخ رکھیں گے۔ انڈیا اور بنگلہ دیش کی سرحد پر لوگوں کو سرحد کے ایک طرف سے دوسری طرف دھکیلنے اور واپس بھیجنے کی کارروائیاں جاری ہیں۔ BJP کے مطابق انڈیا کی بارڈر سیکیورٹی فورسز کی جانب سے 200 سے زائد افراد کو مختلف مقامات سے سرحد پار دھکیلنے کی کوشش کی گئی، جنہیں روک دیا گیا۔ نتیجتاً یہ افراد دونوں ممالک کے درمیان زیرو لائن پر پھنسے ہوئے ہیں، جہاں ان کی کوئی شہریت واضح نہیں۔ اس بارے میں سنیے نگیب بہار کی سرحدی علاقوں سے یہ رپورٹ۔ یہ اعلان بنگلہ دیشی سرحدوں کی نگراں فورس BGB کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ پچھلے کچھ دنوں میں انڈیا سے لگنے والی بنگلہ دیش سرحد پر کشیدگی بڑھ گئی ہے۔ BGB کا دعویٰ ہے کہ انڈیا کی بارڈر سیکیورٹی فورس نے گزشتہ چند ہفتوں میں 20 مقامات پر تقریباً 200 لوگوں کو بنگلہ دیش کی طرف دھکیلنے کی کوشش کی، مگر ہر بار BGB نے انہیں روک دیا۔ BGB کے مطابق چپائی نواب گنج کے بھانگا بڑی بارڈر پر 3 جون کی صبح 28 لوگوں کو بنگلہ دیش کی طرف بھیجا گیا۔ BGB نے انہیں روکا تو وہ دونوں ملکوں کی سرحدوں کے درمیان علاقے میں رک گئے۔
तकरीबन 10 बजे इंडिया की तरफ से एक कंपनी कमांडर ने इस मसले पर फ्लैग मीटिंग बुलाई। बाद में हमने जीरो लाइन पर मीटिंग की। उनसे पूछा जाता है, तुमने ऐसा क्यों किया? तुमने इन लोगों को धक्का दिया। पहले वो इनकार करते हैं, कहते हैं कि नहीं, हमने ऐसा नहीं किया। बाद में दोनों मुल्कों के बॉर्डर गार्ड्स और वो लोग जिन्हें धक्का दिया गया था एक जगह खड़े होते हैं और आपस में बात होती है। फिर मैं पूछता हूँ, तुम बांग्लादेश कैसे आए? वो कहते हैं कि हमें बीएसएफ के हवाले किया गया था। रात तकरीबन 2:30 बजे बीएसएफ वाले आए, गेट खोला और हमें अंदर आने दिया। फिर गेट बंद करके कहा, आगे बांग्लादेश है, चले जाओ। जिन इलाकों में ये वाक़यात पेश आ रहे हैं वो हर इलाका मुख्तलिफ है। कहीं दोनों तरफ धान के खेत हैं, कहीं दूसरी तरफ दरिया है, कहीं इंडियन साइड पर बाग और जंगल भी है। जहाँ मैं खड़ा हूँ ये बंगाबड़ी बॉर्डर है, चपाई नवाबगंज ज़िला में। यहाँ भी लोगों को ज़बरदस्ती सरहद पार भेजने के वाक़यात हुए हैं। रात को ट्रकों में लोगों को लाया जाता है, फिर आधी रात को लाइट्स बंद कर दिए जाते हैं और उन्हें बांग्लादेश की तरफ धकेल दिया जाता है। इस इलाके में बीजीबी बटालियन चीफ का कहना है कि बीएसएफ ने इन इल्ज़ामात को ऑफिशियली तस्लीम नहीं किया। मैंने दोपहर 2 बजे बटालियन लेवल पर फ्लैग मीटिंग अरेंज की। बीएसएफ कमांडर और मैं ज़ीरो लाइन पर मिले जहां पर यह वाक़या हुआ। एक वक्त पर बीएसएफ कमांडर ने कहा कि एक्सेलेंसी, हमारे आपस में दोस्ताना ताल्लुकात हैं, लेकिन स्टेट का प्रेशर है। समझें, मैं अभी कुछ नहीं कह सकता। इस ही सिलसिले में बीएसएफ और बीजीबी ने 11 जून को आला सतह के मुज़ाकरात के बाद एक मुश्तरका बयान जारी किया, जिसमें उन्होंने गैरकानूनी तौर पर सरहद पार करने और ज़बरदस्ती लोगों को सरहद पार भेजने के वाक़यात समेत सरहद की खिलाफ वर्जी से मुतल्लिक मसले पर बातचीत की और ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी की इख्तियार करने का फ़ैसला किया। दोनों ने अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखने का अहद किया। इसके साथ साथ सरहद की साथ निगरानी, बेहतर राबता और बरवक्त मालूमात की शेयरिंग पर जोर दिया गया। दूसरी तरफ बीजेपी के सुवेंदु अधिकारी ने मगरबी बंगाल का सीएम बनने के बाद कहा, बाहर से आने वाले जो अफराद शहरियत के नए कानून सीएए के लिए क्वालिफाई नहीं करेंगे वो गैर कानूनी दर अंदाज समझे जाएंगे। उन लोगों को स्टेट पुलिस गिरफ्तार करेगी, हिरासत में रखेगी और बीएसएफ के हवाले करेगी। बीएसएफ बीडीआर के साथ बातचीत करके उन्हें डिपोर्ट करने का इंतज़ाम करेगी। इसका मतलब है डिटेक्ट, डिलीट, डिपोर्ट। जिन 28 लोगों को सरहद पार पुश किया गया था वो 1-2 दिन दोनों सरहदों के दरमियान इलाके में रहे। कई मीटिंग्स के बावजूद बीएसएफ ने उन्हें ऑफिशियली एक्सेप्ट नहीं किया, ना ही ये तस्लीम किया कि उन्हें भेजा गया। लेकिन बीजीबी का कहना है कि बीएसएफ ने उन्हें इंडियन बॉर्डर के अंदर रखा है। मई के आखिर में सतखिरा के कालारो इलाके के पास इंडिया की तरफ सैकड़ों लोगों के जमा होने के बाद बीजीबी ने गश्त बढ़ा दी। जून के पहले हफ्ते में बीजीबी का कहना है कि उसने जनेदा, जसोर, नावगांव, चपाई नवाबगंज, लाल मुनीरात, पंजगढ़ और ठाकुरगांव ज़िलों के बॉर्डर इलाकों से इन लोगों के आगे बढ़ने की कोशिश को नाकाम कर दिया। अक्सर इलाकों में लोकल लोगों ने बीजीबी का साथ दिया है। हम रात को जाग गए, लोग चीख रहे थे, समझ नहीं आया क्या हुआ। हमने लाइट जलाई तो देखा लोग बॉर्डर एरिया से क्रॉस कर रहे हैं। हमें उनका क्या करना चाहिए? वो कहते थे अगर मरेंगे तो बांग्लादेश में मरेंगे। हमने कहा वो इंडिया से आए हैं। फिर हमने उन्हें रोका। बीजीबी में सब मर्द थे, इसलिए औरतों को हाथ नहीं लगा सकते थे। फिर हम औरतें जाकर उन्हें अंदर ले आईं। बीजेपी का कहना है कि अगर लोगों को लीगल तरीके से इंडिया से बांग्लादेश भेजा जाए तो उन्हें कबूल किया जाएगा। मुझे हेडक्वार्टर से क्लियर ऑर्डर्स हैं कि अगर वो बांग्लादेशी हो तो हम उन्हें एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन ये प्रोसेस डिप्लोमेटिक होगा। ऐसे हालात में दोनों मुल्कों की सिक्योरिटी फोर्सेस ने गुज़श्ता हफ्ते आला सतह पर मुज़ाकरात किए। इस हवाले से बांग्लादेश के होम मिनिस्टर सलाउद्दीन अहमद ने बीबीसी बांग्ला को बताया कि बांग्लादेश को उम्मीद है कि इंडिया की सेंट्रल गवर्नमेंट से बातचीत के ज़रिए इस मसले का हल निकाला जाएगा। ग्लोबल पीस इंडेक्स के ताज़ा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक दुनिया गुज़िश्ता साल के मुकाबले में मज़ीद कम पुरअमन हुई है और मजमूई तौर पर 163 में से 99 ममालिक में अमन व अमान की सूरत हाल में बिगाड़ देखा गया है।
इंस्टीट्यूट फॉर इकोनॉमिक्स एंड पीस की जानब से जारी इस इंडेक्स के मुताबिक आलमी सतह पर तशद्दुद, फौजी अखराजात और अंदरूनी तनाज़ात में इजाफे के बावजूद चंद ममालिक ऐसे हैं जो मुसलसल आला सतह के अमन और इस्तेकाम को बरकरार रखे हुए हैं। फहरिस्त के मुताबिक आइसलैंड एक बार फिर दुनिया का महफूज तरीन मुल्क करार पाया है। आइसलैंड सन 2008 से पीस इंडेक्स के सरे फहरिस्त ममालिक में शामिल है और ये गुज़िश्ता 18 बरसों से दुनिया का महफूज तरीन मुल्क रहा है। सन 2026 में इसकी कारकर्दगी में मज़ीद 2% बेहतरी आई है। ये मुल्क आज भी तहफ़्फ़ुज़, तनाज़ात की कम शरह और महदूद अस्करी मनसूबों के हवाले से नुमाया है, जबकि न्यूजीलैंड दूसरे नंबर पर है। सन 2025 में तीसरे नंबर से बढ़कर दूसरे नंबर पर आने वाला न्यूजीलैंड एशिया पैसिफिक खित्ते का महफूज तरीन मुल्क है, जहां जारी तनाज़ात की तादाद सबसे कम है। इंडेक्स की इस बेहतरी में न्यूजीलैंड की असले की दरामदाद में कमी ने बड़ा किरदार अदा किया और ये अब भी दुनिया के कम मिलिट्रीराइज्ड महफूज ममालिक में शामिल है। इसके अमन की बड़ी वजह इसका जुग्राफिया भी है। स्विट्ज़रलैंड तीसरे नंबर पर है। गुज़िश्ता साल 5वें नंबर से बढ़कर 2026 में तीसरे नंबर पर आने वाला स्विट्ज़रलैंड जराइम की कम शरह और फौजी गैर जानिबदारी की तवील पॉलिसी के बाइस दुनिया के महफूज तरीन ममालिक में शामिल है। यहाँ लोग एक दूसरे के लिए जगह बनाने को तैयार नजर आते हैं। इससे एतमाद पैदा होता है और ये यकीन भी कि लोग अमूमन दुरुस्त काम करेंगे और रोज़मर्रा जिंदगी ज़्यादातर ठीक चलती रहेगी। शायद अमन का मतलब भी यही है, यानी इख्तलाफात की अदम मौजूदगी नहीं, बल्कि उनके साथ बेहतर तरीके से जीने का मुश्तरका अज़म। ये एतमाद यहाँ रोज़मर्रा मामलात में दिखाई भी देता है। स्लोवानिया चौथे और आयरलैंड 5वें नंबर पर रहा। इन ममालिक में कम जराइम, मजबूत इदारों, समाजी एतमाद और बेहतर मयार ज़िंदगी को अमन की बड़ी वजूहात करार दिया गया है। माहिरीन के मुताबिक ये ममालिक न सिर्फ कम अस्करी सरगर्मियों के हामिल हैं, बल्कि इनकी मुआशरती साख्त, जुग्राफियाई तन्हाई और अवामी एतमाद भी इन्हें आलमी तनाज़ात के असरात से निस्बतन महफूज रखता है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि अगरचे दुनिया भर में अमन की सूरत हाल मजमूई तौर पर ख़राब हुई है, तहम सरे फहरिस्त ममालिक में इस्तेकाम बरकरार रहना इस बात की अलामत है कि मजबूत इदारे और समाजी हम आहंगी तवीलुल मुद्दती अमन के बुनियादी अवामिल हैं। सामीन, पूरी दुनिया में बच्चों की पैदाइश की शरह में तेज़ी से कमी आ रही है और बाज़ मुल्कों में हुकूमतें लोगों को बच्चे पैदा करने की तरगीब देने के लिए बड़े और पुरअज़म मंसूबे शुरू कर रही हैं। हंगरी में फैमिलियों के लिए मराहत पर खातिरखा खर्च किया जा रहा है, लेकिन क्या ये पॉलिसियाँ कामयाब साबित हो रही हैं? BBC की रिपोर्ट, खतीजा आरिफ की ज़बानी। मेटे और आगी शायद ऐसे ही ख़ानदान की मिसाल हैं जिसका तस्वुर हंगरी के साबिक़ वज़ीर आज़म विक्टर ऑर्बन के जहन में था जब उन्होंने कहा था कि ख़ानदान ही कौम का मुस्तक़बिल है। इस जोड़े ने फैमिली में इजाफे से मुताल्लिक़ दुनिया की सबसे जेनरस पॉलिसी का फ़ायदा लिया है, जिसमें इंटरनेट फ्री लोन, ज़बरदस्त मैटरनिटी पे, कार ख़रीदने और घर की रेनोवेशन पर मराज शामिल हैं। जब हमने बच्चे पैदा करना शुरू किए तो हमें एहसास हुआ कि मुस्बत हुकूमती पॉलिसियों ने हमारे लिए साजगार माहौल पैदा किया है। लेकिन बाज़ जोड़ों के लिए ये पॉलिसियाँ एक ट्रैप और ख़तरनाक सौदा बन गई हैं। बारबरा और लिवाई ने 4 साल पहले बच्चे पैदा करने का फैसला किया। उन्होंने 2 बच्चों की प्लानिंग की और यही सोचकर 10,000 यूरो का इंटरेस्ट फ्री लोन लिया। अगर ये जोड़ा बच्चे पैदा नहीं कर पाता है तो उन्हें न सिर्फ लोन वापस करना होगा, हो सकता है जुर्माना भी देना पड़े। अगर ये कोशिश कामयाब ना हुई तो जाहिर है मैं टूट जाऊंगी। फिर हमारी आखिरी कोशिश ये होगी कि माली तौर पर भी हम सब कुछ ना खो दें। कुछ साल पहले तक हंगरी को इस हवाले से एक कामयाब मिसाल के तौर पर पेश किया जा रहा था कि किस तरह रियासती मदाखलत से शरह पैदाइश में इजाफा किया जा सकता है। हंगरी ने अपनी शरह पैदाइश को बेहतर किया, लेकिन हालिया बरसों में सूरत हाल फिर बदल गई है। आज हंगरी में फ़ी खातून बच्चों की शरह का औसत 1.31 है, जो पॉलिसियों के निफाज से पहले के मुकाबले बहुत बेहतर नहीं है। एक बार जब बच्चा पैदा हो जाए, आपको अदायगियाँ मिल जाएं और आप घर ले लें, तब भी आपको अगले 18 या 20 साल तक बच्चे की परवरिश करनी होती है और इसके लिए खातिर ख़ास सपोर्ट मौजूद नहीं है।
باربرا اور لیوائی کے لیے جذباتی اور مالی دونوں طرح سے یہ ایک مشکل مرحلہ ہے. انہوں نے چند دن پہلے ہی IVF کے ذریعے تیسرے ایمبریو کو ٹرانسفر کرایا تھا اور اب اس کا رزلٹ آ گیا ہے. یہ ناکام رہا ہے. ہنگری کی موجودہ حکومت کا کہنا ہے کہ وہ ایسے جوڑوں کی مدد کے لیے نئے منصوبوں پر غور کر رہی ہے جنہوں نے قرضے تو لیے مگر وہ بچے پیدا نہ کر سکے. یہ غیر یقینی کی کیفیت اور یہ کہ وہ خود کو قصوروار سمجھتی ہے. میں انہیں دن میں 100 بار کہتا ہوں کہ یہ ان کا قصور نہیں ہے. یہ سب بہت افسوسناک ہے. متحدہ عرب امارات یعنی UAE کا ماڈل تھا کہ تجارت کے ذریعے امن، لیکن اس کی سرزمین پر ہونے والے ایرانی ڈرون اور میزائل حملوں نے اس ماڈل کو چیلنج پیش کیا ہے. تو اب مستقبل میں خود کو زیادہ مضبوط بنانے کے لیے متحدہ عرب امارات کیا کچھ کر رہا ہے؟ سنیے ZBC ریڈز میں سمرا فاطمہ سے. امریکہ اسرائیل کی ایران کے خلاف جنگ کے آغاز سے پہلے UAE یعنی متحدہ عرب امارات کا روایتی طور پر شمار تجارت اور سرمایہ کاری کے ایک مستحکم مرکز کے طور پر ہوتا تھا، لیکن اب یہ مرکز بظاہر اس جنگ سے سب سے زیادہ متاثر نظر آتا ہے جس سے وہ دور رہنے کی کوشش کر رہا تھا. تو اس جنگ نے UAE کے لیے کیا کچھ بدل دیا ہے، اور اب نئے امارات کی سعودی عرب اور پاکستان جیسے ممالک سے دوری کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں، اور UAE کی مستقبل میں ترجیحات کس طرح شفٹ ہو سکتی ہیں؟ اس بارے میں سنیے BBC صحافی آمنہ النجار کی یہ تحریر آج BBC ریڈز میں. میں ہوں سمرا فاطمہ. لگ بھگ 3.5 ماہ کی کشیدگی اور تنازع کے بعد ایران اور امریکہ میں امن معاہدہ تو آخر کار طے پا گیا، لیکن اس جنگ اور اس کے نتیجے میں سامنے آنے والے اثرات کے رد عمل میں اہم خلیجی ریاست متحدہ عرب امارات نے اپنی حکمت عملی میں نمایاں تبدیلیوں کا اعلان کیا ہے، اور اب بظاہر اس نے سیکیورٹی سے متعلق امور پر اپنی توجہ زیادہ مرکوز کر لی ہے، اور اس ضمن میں چند اقدامات بھی کیے گئے ہیں. UAE کا ماڈل تھا تجارت کے ذریعے امن، لیکن اس کی سرزمین پر ہونے والے ایرانی ڈرونز اور میزائل حملوں نے اس ماڈل کو چیلنج پیش کیا ہے. UAE کی سرزمین پر ہونے والے ایرانی ڈرونز اور میزائل کے حملوں سے واضح ہوا کہ جدید اور مضبوط دفاعی صلاحیتوں کے بغیر ایسے ماڈل کی بقا ممکن ہی نہیں ہے. اس وجہ سے ابوظہبی نے اپنے اہم شراکت داروں خصوصاً امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ فوجی تعلقات کو مضبوط بنانے کی طرف حالیہ دنوں میں قدم بڑھایا ہے. اس جنگ نے سیاست اور معیشت کے باہمی انحصار کی حدود کو بھی واضح کیا ہے، اور ابوظہبی کو اس بات پر آمادہ کیا ہے کہ وہ تیزی سے تبدیل ہوتے مشرق وسطیٰ میں اسٹریٹجک خود مختاری کی جانب اپنے سفر کو تیز کرے. اپنے سیاسی، اقتصادی اور توانائی کے مفادات کو زیادہ آزادی سے حاصل کرنے کے لیے ابوظہبی نے علاقائی بلاکس پر اپنے انحصار کو کم کیا ہے. UAE نے انڈیا، یوکرین، یونان، سائپرس اور ایتھیوپیا جیسے شراکت داروں کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جنگ کے بعد بھی امارات اپنے خارجہ پالیسی کے دائرے اثر کو مزید وسعت دینا چاہتا ہے. ساتھ ہی ایسا بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ ملک ابھرتے ہوئے علاقائی اتحادوں کا مقابلہ کرنا چاہتا ہے. یہ تبدیلیاں امارات کی خارجہ پالیسی میں ایک وسیع تر تنظیم نو کی نشاندہی کرتی ہیں اور ظاہر کرتی ہیں کہ ایران کی جنگ کے بعد اس ملک کا مستقبل میں علاقائی کردار اس کے سابقہ مقام سے نمایاں طور پر مختلف ہو سکتا ہے. امارات میں اہم تنصیبات پر ایران کے غیر معمولی حملوں نے ابوظہبی کو اس کی روایتی خارجہ پالیسی سے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا ہے. یہ روایتی خارجہ پالیسی محتاط سفارتکاری اور اقتصادی مفادات کے درمیان توازن پر مبنی تھی. 8 اپریل کو امریکہ اور ایران میں جنگ بندی کے اعلان کے باوجود متحدہ عرب امارات یہ اطلاع دیتا رہا ہے کہ اس پر حملے کیے جا رہے ہیں. ملک کی وزارت دفاع نے 10 مئی کو اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ تنازع کے آغاز سے اب تک 551 بیلسٹک میزائلز، 29 کروز میزائلز اور 2265 ڈرونز اس کی طرف داغے گئے. ابتدا میں اماراتی حکام نے کشیدگی کم کرنے کے مطالبے کیے، لیکن جنگ کے جاری رہنے کے ساتھ ان کی سرکاری بیانات کا لہجہ بھی سخت ہوتا گیا. UAE کے صدر نے جنگ کے آغاز کے بعد اپنی پہلی تقریر میں کہا کہ امارات آسان شکار نہیں ہے، اور اس بات پر بھی زور دیا کہ یہ ملک اس بحران سے پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر نکلے گا. ایران نے اپنے حملوں کا جواز دیا کہ امریکہ کی فوجی تنصیبات امارات میں موجود ہیں اور وہ اسرائیل کے ساتھ بھی تعاون کرتا ہے. تاہم اماراتی حکام نے کہا کہ ان حملوں سے سیکیورٹی شراکت داری کے لیے ابوظہبی کا عزم کمزور ہونے کے بجائے مزید مضبوط ہوا ہے.
اماراتی صدر کے مشیر انور قرقاش نے کہا تھا کہ یہ حملے ابوظہبی کو امریکہ کے ساتھ سیکیورٹی تعلقات کو مزید گہرا کرنے کی ترغیب دیں گے۔ انہوں نے یہ بھی اشارہ کیا تھا کہ امارات آبنائے ہرمز میں بحری سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے امریکہ کے زیر قیادت اقدامات میں شامل ہونے پر غور کر رہا ہے۔ اسرائیلی اور عرب میڈیا نے بھی امارات اور اسرائیل کے درمیان بڑھتے ہوئے سیکیورٹی تعاون کی اطلاع دی ہے۔ اسرائیلی دائیں بازو کے نیٹ ورک i24 نیوز نے فائنینشل ٹائمز کی ایک رپورٹ کے حوالے سے بتایا کہ اسرائیل نے امارات کو فضائی دفاعی نظام اور جدید ہتھیار فراہم کیے ہیں۔ اس رپورٹ کے مطابق ان میں جدید لیزر نظام، نگرانی کا نظام اسپیکٹرو اور آئرن بیم اور آئرن ڈوم دفاعی نظام بھی شامل ہیں۔ امارات نے اب تک ان رپورٹس کی باضابطہ تصدیق نہیں کی ہے، تاہم اس نے اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو کے اس دعوے کو مسترد کیا ہے کہ وہ جنگ کے دوران خفیہ طور پر امارات گئے اور ایران کے ساتھ جنگ سے متعلق معاملات پر بات چیت کی۔ دفاعی شراکت داروں کو مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ ابوظہبی نے حالیہ مہینوں میں یہ بھی ظاہر کیا ہے کہ وہ اپنے قومی مفادات اور سلامتی کے دفاع کے لیے خود مختاری پر مبنی اقدامات کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ طرز عمل اس نظریے کی عکاسی کرتا ہے جسے یونیورسٹی کے ممتاز پروفیسر عبدالخالق عبداللہ نیا امارات قرار دیتے ہیں، ایک ایسا امارات جو ان کے بقول اپنے مفادات کے دفاع میں زیادہ جرأت مند ہے۔ اہم بات یہ کہ امارات کی اسٹریٹجک خود مختاری حاصل کرنے کی کوشش کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے اہم شراکت داروں سے دوری اختیار کر لے گا، بلکہ اس کا مقصد ان تعلقات کی از سر نو تعریف اور تشکیل ہے۔ اس رجحان کو اس کی چند پریورٹیز کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ پہلی، علاقائی تنظیموں پر تنقید۔ جنگ کے دوران امارات نے زیادہ تنقیدی موقف اپنایا، خاص طور پر عرب لیگ اور خلیج تعاون کونسل کے حوالے سے۔ انور قرقاش نے خلیج تعاون کونسل کے جنگ سے متعلق موقف کو تاریخ کا کمزور ترین موقف قرار دیا اور کہا کہ علاقائی سلامتی کے حوالے سے خلیجی ممالک کی روایتی پالیسیز پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران کو روکنے کی وہ پالیسی جو خلیجی ممالک نے اپنائی تھی ناکام ہو چکی ہے۔ انور قرقاش نے خود انحصاری کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ خلیج تعاون کونسل کے رکن ممالک اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کریں۔ دوسری پریورٹی، اوپیک کو چھوڑنا۔ متحدہ عرب امارات نے مئی 2026 میں اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدگی اختیار کر لی تھی، اگرچہ اماراتی حکام نے زور دے کر کہا تھا کہ یہ فیصلہ سیاسی بنیادوں پر نہیں لیا گیا ہے۔ تاہم اس اقدام نے یہ سوال اٹھا دیے کہ کیا UAE خلیج تعاون کونسل، عرب لیگ اور اسلامی تعاون تنظیم سمیت دیگر اہم عرب اور اسلامی تنظیموں سے بھی دستبردار ہو سکتا ہے؟ ایک اماراتی عہدیدار نے خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتایا کہ ابوظہبی کثیر الجہتی تنظیموں میں اپنی رکنیت کی افادیت کا عمومی جائزہ لے رہا ہے، تاہم انہوں نے واضح کیا کہ فی الحال مزید کسی تنظیم سے نکلنے کا کوئی منصوبہ زیر غور نہیں ہے۔ UAE ماضی میں جنگ کے حوالے سے عرب اور اسلامی تنظیموں کے رد عمل پر عدم اطمینان کا اظہار کر چکا ہے۔ انور قرقاش نے اس دوران جب خلیجی ممالک حملوں کی زد میں تھے، ان اداروں کی منظر سے غیر موجودگی اور نااہلی پر تنقید بھی کی تھی۔ اس تناظر میں بعض مبصرین UAE کی اوپیک سے علیحدگی کو محض توانائی کے شعبے سے متعلق فیصلہ نہیں سمجھتے، بلکہ اسے وسیع تر جغرافیائی و سیاسی صف بندی میں تبدیلی کی علامت قرار دیتے ہیں۔ تیسری بات، سعودی عرب کے ساتھ جاری تنازعات۔ ایران جنگ کے باعث ابوظہبی اور ریاض کے درمیان گزشتہ چند برسوں سے چلے آ رہے اختلافات ختم ہوتے دکھائی نہیں دے رہے۔ دونوں دیرینہ حریف کئی امور پر مختلف موقف رکھتے ہیں، خصوصاً جنگ سے نمٹنے کے طریقہ کار پر۔ سعودی عرب اگرچہ ایران پر کھلی تنقید کرتا ہے، تاہم اس نے نسبتاً کم تصادم والا رویہ اختیار کیا ہے اور سفارتی ذرائع کے استعمال پر زیادہ زور دیا ہے۔ دونوں ممالک نے اسرائیل کے حوالے سے بھی اپنے مختلف موقف برقرار رکھے ہیں۔ UAE کی برعکس سعودی عرب اب بھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی معمول پر لانے کو ایک خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام سے مشروط کرتا ہے۔ کچھ تجزیہ کاروں نے UAE کے اوپیک سے انخلاء کو سعودی اثر و رسوخ کے لیے ایک دھچکا بھی قرار دیا ہے۔ عبدالخالق عبداللہ کے مطابق ابوظہبی اوپیک کو ایک رکاوٹ کے طور پر دیکھتا ہے جو UAE کے عزائم کو محدود کرتے ہیں۔ ابوظہبی اور ریاض کے درمیان اختلافات دیگر شعبوں میں بھی جاری ہیں، جن میں یمن اور شام کے محاذ شامل ہیں۔ رپورٹس کے مطابق UAE بدستور یمنی علیحدگی پسند قوتوں کی حمایت کرتا ہے اور اس نے براہ راست فوجی موجودگی کے بجائے خفیہ بالواسطہ اثر و رسوخ حاصل
کرنے کی حکمت عملی اختیار کر لی ہے۔ شام میں جہاں کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب UAE کے اثر و رسوخ کو محدود کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ابوظہبی پہلے ہی اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کر چکا ہے، خاص طور پر ریئل اسٹیٹ، سیاحت اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں۔ اور چوتھا پوائنٹ، اتحاد اور شراکت داری کے دائرۂ کار میں توسیع۔ متحدہ عرب امارات کی خارجہ پالیسی کی ایک اور نمایاں خصوصیت یہ رہی ہے کہ اس نے حالیہ مہینوں میں اپنے روایتی اتحادیوں سے آگے بڑھ کر تعلقات اور شراکت داریوں کو وسعت دی ہے۔ مبصرین کا خیال ہے کہ یہ اسٹریٹجک تنوع UAE کو یہ موقع فراہم کرے گا کہ وہ عالمی طاقتوں کے مختلف مراکز میں اپنا اثر و رسوخ اور مقام مضبوط کرے، جبکہ اپنے خود مختار فیصلے سازی کی آزادی بھی برقرار رکھ سکیں۔ اس حکمت عملی کا ایک اور مقصد بھی دکھائی دیتا ہے، ایسے ممکنہ جغرافیائی اور سیاسی بلاک کا مقابلہ کرنا جو UAE کے حریف سعودی عرب، ترکی، مصر اور پاکستان کے درمیان ابھرتا نظر آ رہا ہے۔ اگرچہ ایسا کوئی بلاک تاحال باضابطہ طور پر قائم نہیں ہوا، تاہم ان ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے تعاون نے UAE کو ان کے ممکنہ اثر کو محدود کرنے سے متعلق پیشگی اقدامات اٹھانے پر آمادہ کیا ہے۔ اسی تناظر میں UAE نے یوکرین، انڈیا، ایتھیوپیا، یونان اور سائپرس کے ساتھ دفاعی اور سیکیورٹی تعلقات کو مضبوط کیا ہے۔ ان ممالک کے ساتھ UAE کے تعاون میں توسیع کے وسیع جغرافیائی اور سیاسی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ ابوظہبی کی خارجہ پالیسی میں اس تبدیلی نے بعض موجودہ تعلقات کو بھی متاثر کیا ہے۔ مثال کے طور پر اپریل میں آنے والی رپورٹس میں UAE اور پاکستان کے درمیان کشیدگی میں ممکنہ اضافے کا عندیہ دیا گیا تھا، جب پاکستانی میڈیا میں یہ خبریں سامنے آئیں کہ اسلام آباد نے UAE کے ڈپازٹس کی جزوی واپسی کا فیصلہ کیا ہے۔ کچھ تجزیہ کاروں نے اس پیش رفت کو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سیاسی اور عسکری تعاون میں اضافے سے بھی جوڑا ہے۔ ستمبر 2025 میں سعودی عرب اور پاکستان نے ایک دفاعی معاہدہ کیا تھا جس کے مطابق دونوں میں سے کسی ایک کے خلاف جارحیت کو دونوں کے خلاف حملہ تصور کیا جائے گا۔ سمرہ فاطمہ کی اس سٹوری کے ساتھ ہی آج کا سیربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔